يا رب إنك مالك أمر الورى. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن فيك خصلتين يحبهما الله ورسوله. معزز حاضرین، 2 सितंबर को डुमरियागंज में मदरसा खैरुल उलूम के लेक्चर हॉल में एक प्रोग्राम मुनक़िद हुआ था। उसके चंद दिनों के बाद गांव से कुछ लोगों ने मुझे फ़ोन किया कि जो शागिर्द और मेरे जो तलबा गांव के हैं, वो अपने उस्ताद के हक में कोई एजाजी प्रोग्राम मुनक़िद करना चाहते हैं। मैंने इससे इनकार किया और अपनी नागवारी जिताने की कोशिश की, मगर फिर बाद में बाल दीगर हवास के फोन आए जिन्होंने मुझे खामोश रहने और उन्हें इस बात की इजाज़त देने का कि आप जो चाहो करो, मेरी तरफ से रुकावट नहीं है, इस बात पर आमादा करने की कोशिश की गई। और परसों से पहले तक मैं यही समझ रहा था कि ये प्रोग्राम मेरे अजीज तलबा की तरफ से अपने उस्ताद के हक में रचाने की कोशिश की गई है, मगर परसों जब मुझे पोस्टर व्हाट्सएप के जरिए भेजा गया तो मैंने देखा कि प्रोग्राम की नौईयत कुछ तब्दील है और वो करण जोत के नौजवान के ज़ेर एहतमाम मुनक़िद किया जा रहा है। ये इस प्रोग्राम के सिलसिले में वो चंद बातें हैं। अलबत्ता मैं इस मजलिस में जलता जलता एक दो बात आपसे अर्ज करना चाहता हूँ। पहली बात, प्रोग्राम की नौईयत के बारे में दो चीज़ें हैं। एक बात तो ये है कि ज़ाती तौर पर अल्लाह का शुक्र है और उसका बहुत बड़ा एहसान है मेरे ऊपर कि ये सब चीज़ें, ये प्रोग्राम, ये कलिमात और ये सताइश का लहजा मुझे ज़रा भी मुतासर नहीं करता, मेरी अपनी सोच में ज़रा भी तकलीफ नहीं पैदा करता, बल्कि मुझे ये बातें नागवार गुजरती हैं, अच्छी नहीं लगती हैं और अल्लाह रब्बुल आलमीन के सामने दिल आजजी, बेबसी और अपनी नारसाई का गुण लेकर के मजीद फरोतनी का इजहार करता है। इसलिए ये प्रोग्राम अपनी खूबी और खामी के एतबार से उसके मुनाफिर करने वालों की जिम्मेदारी पर है। ज़ाती तौर पर ना तो मेरा इसमें कोई दखल है, ना मेरी कोई हिस्सेदारी है और ना मेरी तरफ से इसको करने की किसी लालच, किसी तड़प और किसी हौसले का कोई दखल है। ये बात आप समझ लें। बहुत से लोग देख रहा हूँ कि जदीद ज़राए इब्लाग में जो एडवांस मीडिया है उसमें इस ताल्लुक से बहुत कुछ गुफ्तगू करते हुए नजर आ रहे हैं। उन सब के लिए मैं अर्ज कर रहा हूँ कि आप इत्मीनान रखें, सलफी मनहज और अहले हदीस मसलक की जो नकावत है, उस नकावत की मरते दम तक हिफाजत करने का ये हमारे रब से अपना वादा है। इसलिए उस मनहज पर कभी जिंदगी में कोई आंख नहीं देने आने दी जाएगी, उस मनहज पर कभी कोई हक नहीं आने दिया जाएगा। अपनी जात के नाते, अपनी शख्सियत के नाते, अपने वकार के नाते अपने मनहज को कुर्बान कर देने की कभी जुगत पैदा नहीं की जाएगी। आप इत्मीनान रखें, सब कुछ कुर्बान कर दिया जाएगा, सब कुछ लुटा दिया जाएगा, सब कुछ फैदा
کر دیا جائے گا، مگر مسلک کی نظافت، منہج کی نظافت اور جو طریقہ ہم نے اصحاب نبی سے سیکھا ہے اس پر انشاءاللہ کبھی ہرمانے نہیں دیا جائے گا، آپ یہ اطمینان رکھیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ احادیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی آدمی کے منہ پر اس کی تعریف کرنے سے منع کیا ہے۔ مختلف مواقع پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو اس بات کی تعلیم دی ہے کہ کسی انسان کے منہ پر اس کی تعریف نہ کی جائے، اور کہا اذا رایتم المداحین فاحثوا فی وجوههم التراب، جب کسی تعریف کرنے والے کو دیکھو کہ کسی کے منہ پر اس کی ستائش کر رہا ہے تو اس کے منہ پر دھول جھونک دو۔ یا اسی طرح سے جب کسی صحابی کو کسی صحابی کی تعریف کرتے ہوئے دیکھا تو میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا قد قطعت عنق صاحبک، دوسرا لفظ ہے قد قطعت ظہر اخیک، کہا تم نے اپنے بھائی کی پیٹھ توڑ دی یا اس کی گردن توڑ دی۔ یہ لفظ اس بات پر دلالت کرتے ہیں کہ کسی انسان کے منہ پر اس کی تعریف کرنے سے انسان کو بچنا چاہیے۔ البتہ اگر حالات کا تقاضا ہو، ضرورت اس بات کی متقاضی ہو تو اس کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رخصت دیا ہے۔ آپ سنیں صحیح مسلم کی روایت میں ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب قبیلہ عبد القیس کا وفد آیا تو اس کا اسد جس کا سر ٹوٹا ہوا تھا، سر پہ ٹوٹنے کا جو نشان تھا جس کا نام منذر تھا، اس سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ان نفیق خصلتین یحبہم اللہ ورسولہ، قال یا رسول اللہ ام هل خصلتین جبلت علیہما ام کسبتہما، قال بل جبلت علیہما، قال الحمد للہ الذی جبلنی علی خصلتین یحبہم اللہ ورسولہ۔ کہا کہ اے منذر تمہارے اندر دو خصلتیں ایسی ہیں جنہیں اللہ اور اس کے رسول پسند کرتے ہیں، الحلم والاناس، حلم بردباری اور معاملے میں جلد بازی نہ کرنا، گویا کہ صبر و برداشت کی قوت اور بردباری کی قوت اللہ رب العالمین نے تمہیں دیا ہے۔ کہا اللہ کے رسول کیا یہ دونوں خصلتیں میں نے اپنی محنت سے کمایا ہے یا اللہ رب العالمین نے مجھے ان پر پیدا کیا ہے؟ کہا نہیں، یہ دو خصلتیں وہ ہیں جن پر اللہ رب العالمین نے تمہاری خلقت فرمائی ہے۔ دونوں نے کہا کہ اللہ کا شکر ہے جس نے مجھے دو ایسی خصلتوں پر پیدا فرمایا ہے جن خصلتوں کو اللہ اور اس کے رسول محبوب رکھتے ہیں، پسند کرتے ہیں۔ بخاری اور مسلم کی ایک دوسری روایت میں ہے جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ تبوک کے لیے نکلے اور مدینے میں علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنا جانشین بنایا تو لوگوں نے ان کو طعنا دیا کہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم عورتوں اور بچوں کے ساتھ چھوڑ کے جا رہے ہیں۔ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ بات ناواگوار گزری اور مدینے سے نکل گئے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا آپ مجھے عورتوں اور بچوں کے ساتھ چھوڑ کے جا رہے ہو، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اما ترضى يا علی ان تكون مني بمنزلت هارون من موسى غير انه لا نبي بعدي، علی کا تم کو یہ بات خوش نہیں کرے گی کہ تمہارا درجہ میرے ساتھ ایسے ہی ہے جیسے موسیٰ کے ساتھ ہارون کا درجہ تھا، مگر فرق یہ ہے کہ میرے بعد کوئی نبی نہیں ہے۔ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ کے رسول نے کہا کہ جس طرح ہارون علیہ الصلوۃ والسلام پیغمبر نبی کا درجہ تھا وہی درجہ تمہارا میرے پاس ہے۔ اور پھر بخاری کی روایت میں ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ما سلك عمر فجن الا سلك الشیطان فجن غیره، جب بھی عمر کسی راستے پر چلتے ہیں تو شیطان وہ راستہ بدل دیتا ہے، وہ راستہ چھوڑ کر دوسرے راستے پر چلا جاتا ہے۔ ایک دوسری روایت میں جسے احمد اور ابو داؤد وغیرہ نے بسند صحیح روایت کیا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لو کان بعدی نبی لکان عمر، اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو وہ نبی عمر ہوتے۔
ये और इस तरह के नुसूस भरे पड़े हैं जिसमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जरूरत के मुताबिक अस्हाबे नबी का तज़किरा उनके सामने किया है, अस्हाबे नबी की तारीफ उनके मुंह पर किया है जब हालात का तकाज़ा ऐसा बना है। इसलिए इस प्रोग्राम के ताल्लुक से जिन लोगों की पेशानी पर शिकन आती है, इस प्रोग्राम के ताल्लुक से जिनके दिल में वसवसे पैदा होते हैं, जो लोग इस प्रोग्राम की सही हकीकत जानना चाहते हैं वो थोड़ा पीछे चले मेरे साथ, थोड़ा पीछे चले। 2001 में जब पाकुड़ कॉन्फ्रेंस में जमीयत अहले हदीस की तरफ से आलमी कॉन्फ्रेंस मुनक्किद की गई थी तो उसमें 40 और 45 लोगों को इस तरह के एजाज और अवार्ड से नवाजा गया था और किसी को कोई परेशानी और कोई तकलीफ नहीं हुई थी कि ये देना जायज है या ना जायज है। दिल्ली के रामलीला मैदान में कई मरतबा इसी तरह 1994 ईस्वी में मऊ में जो कॉन्फ्रेंस मुनक्किद हुई थी, इन तमाम कॉन्फ्रेंसों में मरकजी जमीयत की तरफ से हमारे उलमाए अहले हदीस को इस तरह के अवार्ड देने का एक लंबा सिलसिला कायम रहा है, मगर मैंने किसी से नहीं सुना कि उस पर किसी ने अंगुष्ट नुमाई करने की या उसे मनहज अहले हदीस से मुआरिज करार देने की कोशिश हुई। और छोड़िए, इस वक्त आलमी पैमाने पर फैसल अवार्ड सारी दुनिया में इस दर्जा मोहतबर और इस दर्जा बावकार अवार्ड माना जाता है कि जब इस सऊदीया के लोगों ने ये अवार्ड इमाम ज़माना मुहद्दिस दौरा और फकीह वक्त इमाम अल्बानी रहमतुल्लाह अलैह को जब अवार्ड नहीं दिया तो ऐसा लगा कि इस अवार्ड की तौहीन होने जा रही है, इस अवार्ड को सारे आलम ने रुसवाई कर दी जा रही है। बाहर लोगों ने गुफ्तगू किया, कहाँ तुम लोग पागल हो रहे हो। और उसके बाद उनकी उम्र के आखिरी मरहला में इमाम अल्बानी रहमतुल्लाह अलैह को इस अवार्ड के लिए मुंतखब किया गया। अवार्ड के अरकान ने जब फोन पर सूर्या उर्दू ने इमाम अल्बानी रहमतुल्लाह अलैह को इत्तला दिया तो उन्होंने बर्जस्ता कहा, मेरे नौजवान दोस्तों लिख लो, उन्होंने बर्जस्ता कहा, अल जायज़ा तो मकबूल है वह सूरा मरफूज है, रह गई बात अवार्ड की तो वो मंजूर है, वो मकबूल है, रह गई बात फोटो की तस्वीर की तो वो गैर मकबूल है, मैं उसे देने के लिए तैयार नहीं हूँ। तो अर्ज करने का मतलब यह है, अगर इस अवार्ड के अंदर कोई ऐब और कमी की बात होती तो इसका मुस्तहिक सबसे ज्यादा इमाम ज़माना, जो आज तक किसी बड़े से बड़े अमीर के सामने, बड़े से बड़े जालिम के सामने और बड़े से बड़े ताज़ी के सामने कभी उनसे महर बलंद रहना पसंद नहीं किया, कभी उनसे जुबान नहीं रोकी, हत्ता कि अवार्ड के मुंतजमीन ने जब कहा उनसे तब उन्होंने बजबता कहा कि मैं फोटो नहीं दे सकता क्योंकि वो नाजायज़ है। तो अर्ज करने का मतलब यह है कि ये जो असलाफ की हिकायतें हमारे सामने हैं, वो जो इस सिलसिले को कायम करने की नज़ीरें हमारे पास हैं, उसके बारे में मेरे अहबाब क्या फरमाएंगे। इसलिए नफ़्से प्रोग्राम के सिलसिले में किसी को गुफ्तगू करने का शरई एतबार से कोई हक नहीं है। हाँ, आपको हक है, आप ये गुफ्तगू कर सकते हो कि मुझ जैसे नाकारा इंसान को इसका मुस्तहिक नहीं करना आना चाहिए, आप ये एतराज कर सकते हो कि जाफर जैसे कमतर और कम इल्म इंसान को ये दर्जा देने की जरूरत नहीं है, आपको ये हक है कहने का। आप ऐसा कह सकते हो क्योंकि मैंने अपनी जिंदगी के किसी भी लम्हे में, पूरी जिंदगी के किसी एक शिकर में भी मैंने कभी ये महसूस नहीं किया कि मुझे अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुछ इल्म दिया है, मैं कुछ जानता हूँ, मैं कुछ करता हूँ, कुछ कर सकता हूँ, ये तस्वुर कभी आया ही नहीं मेरे दिमाग में, आज कभी नहीं आया। अगर आज आप कहते हो तो आपको हक सही कहने का, क्योंकि मैं जानता हूँ मनानम कि मंदानम, मुझे अपने कद का बखूबी अंदाजा है, इसलिए मैं किसी गलत फहमी में नहीं हूँ। अगर आपको इस पर एतराज़ है तो आपको हक है, आप एतराज़ करें। और मैं कह रहा हूँ कि इसकी अहलियत, इसका इस्तेहकाक और इसके लिए बसलामत दर्जा को हासिल कर लेना, जाहिर है कि मैं इसका हल नहीं हूँ। और मैं इसी तरह कहता हूँ जैसे कि खलीफे अव्वल अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कहा था, اللهم لا تؤاخذني بما يقولون واغفر لي ما لا يعلمون واجعل لي خيرا منا يظنون। اے اللہ, اے لوگ جو بات کہتے ہیں, اے لوگ جو تذکیہ اور تعریف کرتے ہیں, اس پر تو میرا مواخذہ مت کرنا, ان کی باتوں پر میری گرفت نہ کرنا,
और ऐ अल्लाह जिसको ये लोग नहीं जानते हैं उसको तू मेरे लिए माफ कर दे। मेरे अयूब, मेरे नकाइस, मेरी कमियां और मेरी नारसाई जो तू जानता है जिसको ये लोग नहीं जानते तू उसे माफ कर दे। और जो ये समझते हैं, जो ये मेरे बारे में गुमान रखते हैं, तू मुझे उनसे बेहतर बना दे, उनके हुस्ने ज़न्न से बरतर और उनके हुस्ने ज़न्न से अफजल मुझे करार दे दे। ये दुआ करते थे और यही दुआ मैं भी करता हूँ कि अल्लाह ताला मेरे अहबाब, मेरे इख्वान, मेरे बुजुर्गों और मेरे खैरखाहों ने जो बात कही है उनकी कही हुई बातों से ऐ रब तुम्हें मुआफ़ा मत करना, मेरी गिरफ्त ना करना और मेरे उन बात मेरी उन बातों को तू बख्श दे जिनको ये लोग नहीं जानते हैं और मुझे उससे बेहतर बना दे जैसा ये लोग सोचते और समझते हैं। इसलिए ये चंद बातें जो आपसे मैंने अर्ज किया है उसे अर्ज करने का मतलब ये है कि ये हासिल करना, इसको पकड़ना, इस पर कब्जा करना ये जिंदगी का मकसद नजर नहीं है मेरे दोस्तों। जिंदगी इससे कहीं ज्यादा आगे और इससे कहीं ज्यादा मुश्किल है। इसलिए इस दुनिया में ये चहल पहल, इस दुनिया में ये रंगीनी, इस दुनिया में ये वावेला हा और हु की ये कैफियत दुनिया में किसी इंसान के काम आए तो आए, वरना मुझे अपनी कब्र में तन्हा हाजिर होना है, मुझे रब के सामने तन्हा हाजिर होना है, मुझे अपने अमाल का पिटारा लेकर तन्हा रब्बुल आलमीन की बारगाह में जवाब देना है। इनमें से कोई नहीं आएगा मेरे दिल से जवाब देना, इनमें से कोई मेरी हमसाई करने के लिए रब के दरबार में हाजिर नहीं होगा। इसलिए आप किसी गलत फहमी में मत पड़े और मैं भी अल्लाह के फजल से किसी गलत फहमी का शिकार नहीं हूँ, क्योंकि दुनिया में तमल्लुक, चापलूसी, तकर्रुब की कोशिशें कामयाब होती हैं, मगर रब के सामने आमाल का खजाना, आमाल की कसौटी जब इंसान के साथ होगी उसे जरूरी और कामयाबी मिलेगी। फला और जैद और उमर वक्त के कहने से नहीं, लेकिन एक बात है, आप बिल्कुल ने मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है दिल का आज लो बुशरल मोहिम, अगर किसी इंसान के बारे में दुनिया के इंसान भलाई की बात करते हैं, अगर किसी इंसान के बारे में दुनिया के इंसान भलाई की शहादत देते हैं तो ये एक मोमिन आदमी की वो बशारत है जो अल्लाह ने दुनिया में जल्दी भेज दिया। और ऐसे मौके पर अल्लाह रब्बुल आलमीन कहता है कि जिस बात की तुम शहादत देते हो मैं वो शहादत कबूल करता हूँ, और जिस बात को तुम लोग नहीं जानते हो मैं उसे माफ़ कर दे रहा हूँ, बख्श दे रहा हूँ, ये रब्बुल आलमीन का वादा है। और मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये वो फरमान है जो बसंद सही साबित है। और दूसरी बात, अभी कुछ लोग जिक्र कर रहे थे कि बहुत से अयूब ऐसे हैं जिनको सिर्फ मैं जानता हूँ और कोई नहीं जानता। सुनो मेरे दोस्तों, कफा बिल मरे नुबलन अंतुअस्तम आयुदु, इंसानियत की अजमत के लिए, किसी इंसान के बड़ा होने के लिए सिर्फ यही काफी है कि उसे अयूब को उंगलियों पर गिनाया जाए, उसकी कमियों को शुमार किया जा सके, उनकी तादाद गिनाई जा सके, ये किसी इंसान के अजीम होने के लिए यही काफी है। एक बात, दूसरी बात, मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कुल्लो बनी आदम खत्ता वो खैरुल खताईन तौबून, दुनिया का हर इंसान गुनहगार है, दुनिया का हर इंसान गलती का शिकार होता है, उनमें से बेहतर वो लोग हैं जो गलती करने के बाद तौबा करते हैं, जो गलती करने के बाद पलटते हैं अल्लाह की तरफ। और दूसरी हदीस में मेरे नबी ने कहा, जिसे अबू दाऊद और अहमद वगैरह ने बसंद सलीम ही रिवायत किया है, लौलम तुज़निबु लज़हबा अल्लाहु बिकुम वलजा बिक़ौमिन आख़रीन फयुज़निबूना फयस्तग़फिरूना फयस्तग़फिरुल्लाहु लहुम, कहा कि अगर तुम गुनाह करना छोड़ दोगे तो अल्लाह ताला तुम्हें खत्म कर देगा, तुम्हारे बदले में एक ऐसी कौम बर्पा करेगा जो गुनाह करेगी अल्लाह से माफ़ी मांगेगी, अल्लाह से इस्तग़फ़ार करेगी और अल्लाह ताला उनके गुनाहों को बख्श देगा। मैं कहना ये चाह रहा हूँ, इस रूए ज़मीन पर अगर कोई इंसान फरिश्ता तलाश करना चाहता है, इस रूए ज़मीन पर अगर कोई इंसान हुज़ूर से मुबर्रा किसी इंसान की जुस्तजू करना चाहता है, अगर कोई इंसान कोई ऐसी मखलूक चाहता है जो गुनाहों से पाक और लफ्जों से मुबर्रा हो, तो वो दास
یا تو انبیاء کرام کی ذات ہوگی ورنہ اس کے علاوہ دنیا میں کوئی ذات پیدا نہیں ہوئی اور نہ قیامت تک پیدا ہوگی۔ بخاری کی روایت میں ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے تھے اور آپ کا معمول تھا کہ فجر کی نماز کے بعد مسجد میں بیٹھتے اور پوچھتے کہ تم میں سے کسی نے کوئی خواب دیکھا ہے، کوئی دیکھتا تو اپنا خواب بیان کرتا۔ ایک صحابی نے کہا کہ میں نے خواب دیکھا ہے، کہا بتاؤ کیا خواب دیکھا ہے، خواب بیان کیا۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ اللہ کے رسول مجھے اس کی تعبیر بیان کرنے دیجیے، مجھے وہاں دیجیے کہ میں بتاؤں کہ خواب کی تعبیر کیا ہے۔ کہا بتاؤ، خواب کی تعبیر جب بتا چکے، اصل میں حدیث لمبی ہے، میں عمرہ فی الحال لینا چاہ رہا ہوں، جب خواب کی تعبیر بتا چکے تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کیا میں نے صحیح تعبیر بتائی، میری بات صحیح ہے کیا یا میں نے غلطی کیا؟ تو میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا افسد بعضا واخطا بعضا، کچھ ٹھیک کہا کچھ غلط کہا، غلط کس نے کہا؟ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو میرے نبی نے کہا تم نے غلط کیا، تم نے خطا کیا۔ اس روئے زمین پر انبیاء کے بعد ان کے افضل سے افضل انسان نہ کوئی پیدا ہوا ہے اور نہ کبھی قیامت تک پیدا ہوگا، ان کے بارے میں نبی کہتے ہیں کہ تم نے غلط کیا۔ بخاری اور مسلم کی ایک دوسری روایت میں ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک مقدمہ آیا، مقدمہ یہ ہے کہ ابو بکر و عمر میں جھگڑا ہو گئی، کہا سنی ہو گئی، اور جب کہا سنی ہو گئی تو ابو بکر نے عمر سے کہا کہ مجھے معاف کر دو، عمر نے کہا میں معاف نہیں کروں۔ ابو بکر وہاں سے چلے آئے، عمر کو فوراً احساس ہوا یہ تو گڑبڑ ہو گیا، میں نے کیا کر لیا، فوراً بھاگے ہوئے ابو بکر کے گھر گئے، گھر میں نہیں پایا ان کو، فوراً دربار رسالت میں حاضر ہوئے۔ جب واقعہ بیان کیا گیا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سنا تو آپ کا روح انور بدلنے لگا، آپ خطرناک ہونے لگے۔ ابو بکر نے کہا کہ اللہ کے رسول میری غلطی ہے، عمر نے کہا اللہ کے رسول میری غلطی ہے، آپ اللہ سے استغفار کر لیجئے، مگر میرے نبی کا غصہ ٹھنڈا نہیں ہوا اور کہا حل انتم تاریخ لی ظاہری اتیت کو فکل کن لگتا وقال ابو بکر صدقتا وعدا کو آسانی جمالی واہلے ہی اتتو پورا کی ظاہری۔ کہا کیا تم میرے دوست اور میرے ساتھی سے جھگڑا بند نہیں کر سکتے؟ جب تمہارے پاس میں آیا تم لوگوں نے کہا کہ تو جھوٹا ہے، تم لوگوں نے کہا کہ تو جھوٹا ہے، مگر ابو بکر نے کہا کہ آپ سچے ہیں اور اپنے اہل و عیال اور مال اور جائیداد سے میری غمخراری کیا، میرا ساتھ دیا، میری مدد کیا۔ عمر پر غصہ ہوئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کون بچا اس کے بعد؟ اور آپ نوٹ کر لیں، کسی انسان کے عظیم ہونے کے لیے، کسی انسان کے ابتری ہونے کے لیے یہ مطلوب نہیں ہے کہ وہ فرشتہ ہو، اس سے گناہ نہ ہو، اس سے غلطیاں نہ ہو، یہ نہیں مطلوب ہے، ورنہ اس پورے زمین پر کوئی بھی انسان کبھی بھی اللہ کی رحمت اور نعمت کا مستحق نہیں ہو سکتا۔ یہ جو مالائی تصور یا افسانوی جو فکر ہے ہمارے پاس، وہ ہندو جو مالائی کہانیوں سے ہمارے دماغ میں آئی ہوئی ہے، کیونکہ معاملات اور اخلاقیات میں شان کے فکر سے زیادہ ہم ہندو ہیں، ہندو تہذیب سے متاثر ہیں، ہندو ثقافت سے متاثر ہیں، اسی لیے ہم سمجھتے ہیں کہ اگر کوئی بڑا آدمی ہے تو غلطی نہیں کر سکتا، اس لیے بڑے لوگوں کی غلطیوں پر شکر کرنا ایک فرض سمجھا جاتا ہے، ایک ادب سمجھا جاتا ہے، ایک اخلاق سمجھا جاتا ہے، یہ غلط بات ہے، کیونکہ غلطی جب اللہ کے دین میں ہو، غلطی جب اللہ کی شریعت میں ہو، غلطی جب اللہ کے دین کی تعبیر اور تشریح میں ہو تو دین کو تو محفوظ رہنا چاہیے نا، دین میں کوئی آنسو نہیں آنے دینی چاہیے نا، تو ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ اس کو بیان کیا جائے، اس کو واضح کیا جائے۔ کیوں؟ اس لیے کہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا، احمد اور ابن ماجہ کی حسن سند سے مروی ہے، عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، بات میری شاید لمبی ہو رہی ہے لیکن میں معذرت چاہتا ہوں، آپ سن لیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہر بات میں آنے والا گروہ عدالت سے بہراور جماعت اس علم کی حامل اور علم کی سیکھنے والی ہوگی، جو غلو پرستوں کی تحریف، باطل پرستوں کی تعویل اور جاہلوں اور باطل پرست
باتوں کی کڑھی ہوئی باتوں کا رد کریں گے, اس کا ازالہ کریں گے, گویا کہ پوری زندگی کس میں جائے گی؟ یلقون الحریف الغالی, حد سے آگے بڑھ جانے والے وضو کے شکار لوگوں کی باتوں کا رد کیا جائے گا. جاہلوں نے جو باتیں بنا دیا ہے ان باتوں کی صحیح اور درست ڈھنگ سے تفہیم کرنے کی کوشش ہو جائے گی. باطل پرستوں نے جو کر دیا ہے اس گڑی ہوئی باتوں کا ازالہ کرنے کی کوشش کر رہی وہ لوگ ہوں گے جو علم کے حامل ہوں گے. تو یہ ذمہ داری رب نے دیا ہے. تو میں عرض کرنا چاہ رہا تھا میرے دوستوں کہ آپ یہ بات سمجھیں اور یہ بات کو محسوس کریں کہ اللہ کے دین کو جیتنا, اللہ کے دین کا علم حاصل کرنا, اللہ کی شریعت کے بارے میں جانکاری حاصل کرنے کی کوشش کرنا اور اللہ کے احکام کو سیکھنا یہ آپ کے اوپر فرض ہے. اور اس کا سب سے آسان ذریعہ اللہ رب العالمین نے اہل علم کو قرار دیا ہے. فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون, اس لیے جن کے پاس اللہ رب العالمین نے یہ سنہری علم یہ زرعی معرفت عطا کیا ہے ان سے سیکھنا یہ آپ کی ذمہ داری ہے. اس لیے اللہ رب العالمین سے بھی دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں ان باتوں کو سمجھنے اور ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. اقول لكم ما تسمعون واستغفر الله لي ولكم.